बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, अज़ीज़ों, बुज़ुर्गों, मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे सहाबी हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से एक रवायत है जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि तआला अलैह और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि तआला अपनी मुस्नद के अंदर इसको कोड किया है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे सहाबी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के फ़रिश्ते एक तो वो हैं जो इंसान के अमाल लिखते हैं, लेकिन उन अमाल लिखने से हट के भी अल्लाह ताला के कुछ ऐसे फ़रिश्ते हैं जो अल्लाह ताला के बंदों की ज़िक्र की महाफ़िल को देखते हैं। जहाँ पे अल्लाह ताला के बंदे अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हैं, वो उन महाफ़िल को तलाश करते हैं, फिर वहाँ पहुँचते हैं। तो जहाँ वो देखते हैं कि अल्लाह ताला के बंदे अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहे हैं, तो वो अपने साथियों को कहते हैं कि आओ हम अपने मकसूद को पहुंच गए। तो वहाँ पहुंच जाते हैं। फिर वो जो महफ़िल होती है, जो ज़िक्र वाले लोग होते हैं, जो अल्लाह ताला की तस्बीहात कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला का कुरान पढ़ रहे होते हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम की सना व तौसीफ़ बयान कर रहे होते हैं, वो फ़रिश्ते अल्लाह ताला के फ़ज़ल से, अल्लाह की अता से ज़मीन से लेके आसमान तक उस महफ़िल को अपने वो क्या कहते हैं रहमत के परों में लपेट लेते हैं। फिर जब वो महफ़िल ख़त्म होती है, तो वो जब महफ़िल से रुखसत होते हैं, तो मेरे रब करीम के प्यारो अल्लाह ताला की बारगाह में जब वो फ़रिश्ते जाते हैं, मलाइकतुल मुकर्रबीन हाज़िर खिदमत रसूल अल्लाह करीम होते हैं, रब करीम की पाक बारगाह में जाते हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब तुमने मेरे बंदों को अलविदा कहा तो किस हाल पे छोड़ा? तो वो कहते हैं या रब करीमा, जब हमने उनको छोड़ा, जब हम उनसे अलहदा हुए, तो वो तेरा ज़िक्र कर रहे थे। तो मेरे रब करीम के प्यारो, बात ये है, मेरा और आपका रब करीम वो है जो हर चीज़ पे कादर है, जो आलमुल गैब है, जो दिलों के हाल जानने वाला है, जिससे कोई चीज़ छुपी हुई नहीं। फिर भी ये मेरे प्यारे भाइयों, मेरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमा रहे हैं, इसलिए कि उम्मत को अल्लाह के ज़िक्र की तरगीब दिलाई जाए। अल्लाह ताला फ़रिश्तों से पूछते हैं कि वो किस हाल में थे? या रब करीम, वो तेरा ज़िक्र कर रहे थे। तो मेरे अल्लाह करीम उनको पूछते हैं, क्या उन्होंने मुझे देखा है? नहीं या रब करीम, नहीं देखा। फिर मेरा रब करीम फरमाता है, अगर वो मुझे देख लें, तो वो कहते हैं कि फिर उनकी और भी जो तड़प है, और भी जो उनके अंदर तलब है ज़िक्र की, वो और भी बढ़ जाए, मालिक करीम उनकी हिरस और भी बढ़ जाए। फिर मेरा रब करीम फरमाता है, उन फ़रिश्तों से पूछता है, अब अल्लाह और फ़रिश्तों के दरमियान मुकालमा हो रहा है। अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों से पूछता है, मैं फ़रिश्तों, मुझे बताओ, मेरी मखलूक जो मेरे बंदे थे, जब वो मेरा ज़िक्र कर रहे थे, तो वो क्या तलब कर रहे थे? हालांकि मेरे रब को तो हर चीज़ का ख़बर है। मेरा रब करीम समी भी है, बसीर भी है, अलीम भी है, ख़बीर भी है। लेकिन बावजूद सारी कुदरतों के, सारी ताकतों के, सारी अपनी शानों के, अल्लाह ताला पूछ इसलिए रहा है कि ये क़यामत तक के लिए एक खुशखबरी थी उन लोगों के लिए जो अपना सब कुछ छोड़ते हैं, तो अल्लाह की रज़ा के लिए रब का ज़िक्र करते हैं। मोहतरम भाइयों, जब मेरे प्यारे रब करीम अपने उन फ़रिश्तों से पूछते हैं, तो वो कहते हैं या रब करीम, वो जन्नत को तलब करते थे। अल्लाह ताला फरमाएंगे, क्या उन्होंने जन्नत को देखा? या रब नहीं देखा। अल्लाह ताला फरमाएगा, अगर वो देख लें
تو وہ کہیں گے کہ ان کی طلب اور بھی بڑھ جائے، ان کے اندر اور بھی جذبہ اس کو حاصل کرنے کا بڑھ جائے۔ پھر میرے رب کریم فرماتے ہیں اے میرے فرشتوں وہ اور کیا کہتے تھے اور کیا مانگتے تھے؟ تو اور فرشتے کہتے ہیں کہ وہ آگ سے پناہ مانگتے تھے، یعنی جہنم سے دوری مانگتے تھے، جہنم سے آزادی مانگتے تھے۔ تو میرا رب کریم فرمائے گا کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ نہیں یا رب کریمہ۔ پھر میرے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے فرشتوں تم گواہ رہنا کہ میرے وہ بندے جو میرا ذکر کر رہے تھے، جو میری یاد میں بیٹھے تھے، جو میرے اذکار کر رہے تھے، میرے نام کی تسبیحات کر رہے تھے، میرے محبوب کا ذکر کر رہے تھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارو، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے میرے فرشتوں تم گواہ رہنا میں نے ان کو بخش دیا۔ جب میرا رب کریم یہ فرمائے گا کہ میں نے ان کو بخش دیا تو وہ فرشتے کہیں گے یا رب کریمہ وہ جو لوگ تھے ان کے اندر ایک ایسا انسان بھی تھا جو ذکر کے لیے نہ آیا تھا، وہ اپنی کسی غرض سے جا رہا تھا، جب اس نے ان لوگوں کو دیکھا تو ان کے اندر بیٹھ گیا، وہ تیرے ذکر کے لیے نہیں بیٹھا تھا۔ تو میرے رب کریم کیا ارشاد فرمائیں گے اے میرے فرشتوں گواہ رہنا جو میرے محبین میرے دوستوں کا ہم نشین ہوتا ہے وہ بھی کبھی نامراد نہیں ہوتا، میں نے اسے بھی بخش دیا۔ تو بات ہے میرے پیارے بھائیوں اللہ تعالیٰ کا کتنا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا کتنا احسان ہے کہ جو ذکر کی محفل کر رہے ہیں وہ تو کر ہی رہے ہیں، انہوں نے تو اہتمام بھی کیا، وہ اللہ کی تسبیحات پڑھ رہے ہیں۔ اور ایک ایسا بندہ جو ذکر بھی نہیں کرنے کی نیت سے آیا تھا جاتے جاتے بیٹھ گیا، تو جب وہ اللہ والوں کی محفل میں بیٹھا، اللہ کے محبوبہ نے جو اللہ کے محبوب ہیں ان کی محفل میں بیٹھ گیا، جو اللہ کے پیاروں کی محفل میں بیٹھ گیا، تو پھر کیا ہوا؟ اس کی قسمت کا ستارہ بھی چمک اٹھا کہ جب خدا نے اپنے پیاروں کو بخشا تو ان کو بھی بخش دیا۔ اللہ نے اگر ان کو جنت دی تو اس بندے کو بھی جنت دی۔ اللہ نے ان بندوں کو جو اس کے ذکر کر رہے تھے جہنم سے آزادی عطا فرمائی تو اس کو بھی ساتھ میں جہنم سے آزادی نصیب ہو گئی۔ تو میرے پیارے بھائیوں بات یہ ہے کہ اللہ کا ذکر وہی کرے گا جو اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، جو اللہ کے رسول کے فرمان کو مانے گا، جو اللہ کے رسول کو آخری نبی مانے گا، جو اللہ کے رسول کو سچا نبی مانے گا، جو ہر چیز اپنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان عالی شان کے مطابق کرے گا، میرے نبی کی سنت پہ قائم و دائم رہے گا، جو شریعت مطہرہ پہ قائم رہے گا۔ میرے پیارے بھائیو آؤ ہم بھی درس سیکھیں اس بات سے کہ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں پہ کرم فرماتا ہے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ تو اللہ کا ذکر کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں ان پہ خدا کی رحمت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میری فریاد ہے کہ میرے کریم اللہ ہم سب کو اپنے ذکر کی توفیق عطا فرما۔